FIR नंबर 61/25 थाना औरक जिला कोयटा के अंदर 21/7/2025 को सुबह 8:30 बजे दर्ज होती है। नवीद अख्तर सब इंस्पेक्टर की मुद्दत के अंदर ये इस्तगासा बयान किया जाता है कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई और उसके बाद इन्होंने बजरिया मुखबर इनको इतला मिलती है कि ये संजीदी मैदानी के अंदर जो कोयटा का कोई इलाका है, बलूचिस्तान का कोई इलाका है, डिगारी के करीब, वहां पर शेरबाज खान ने कबायली फैसला सुनाया जिसमें मुसम्मात बानो बीबी और एहसानुल्लाह को कारोबारी का मुर्तकब ठहराया गया और इनके कत्ल का फैसला सुनाया गया और कुछ 14-15 लोगों ने मैदान में लाकर इन लोगों को फायरिंग कर कत्ल कर। अब जो देखने और सोचने और समझने वाली बात है, जो हैरान कुन बात है, वो ये है कि ये FIR वकुआ से तकरीबन 1.25 माह बाद उस वक्त दर्ज होती है जब इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है। पूरे 1.25 माह तक ना कोई पुलिस को खबर, ना कोई FIR, ना कोई इंतजामिया का एक्शन। क्या बलूचिस्तान की पुलिस और तमाम सूबाई मशीनरी जो है वो सो रही थी? क्या पूरे बलूचिस्तान में किसी के अंदर इतनी गैरत और जुर्रत नहीं थी कि वो इन 2 मासूमों के कत्ल की FIR रिपोर्ट ही कर सके, FIR दर्ज करवा सके? और पूरे 1.25 माह बाद भी अगर FIR दर्ज हुई वो पुलिस की अपनी मुद्दत में, ना कोई मुसम्मात मकतूला बानो बीबी के लवाहिकीन में से मुद्दई बनाया और ना ही कोई मकतूल मुसम्मी एहसानुल्लाह के लवाहिकीन में से मुद्दई बनाए। यानी क्या हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि बलूचिस्तान की पुलिस, बलूचिस्तान की एडमिनिस्ट्रेशन, बलूचिस्तान की प्रोवेंशनल मशीनरी, बलूचिस्तान की प्रोवेंशनल तमाम इदारे और लवाहिकीन और ये तमाम लोग बलोच रवायात और रसूम और रिवाज के नाम पर खामोश थे? अब जब पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान से, पूरी दुनिया से बलोच रवायात को जूते पड़े हैं तो बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर साहब को होश आया और उन्होंने नोटिस लिया। इस सूबे के चीफ मिनिस्टर को 1.25 माह ये नहीं मालूम कि उसके सूबे के अंदर 2 लोगों को कत्ल कर दिया गया है और इतनी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया है और कबायली सतह पर कत्ल कर दिया गया है। क्या वो बलूचिस्तान का चीफ मिनिस्टर है या जंगलिस्तान का चीफ मिनिस्टर है? आप इन चीजों को खुद सोचिए और आप खुद सोचकर दहल जाएंगे। और खुद FIR के अंदर ये तमाम मंदाजात वाज़ेह अल्फाज में लिखे हुए हैं कि कत्ल बड़ी ईद से 3 रोज कबल हुआ है और पुलिस खुद कन्फेस कर रही है कि उन तक ये खबर वायरल वीडियो की वजह से पहुंची। मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जैसे बलूचिस्तान के अंदर जो लवाहिकीन अपने कबीले के सरदार अपने कबीले की गुलामी के अंदर है, वहां पर शायद बलूचिस्तान की पुलिस भी सरदार के अहकामात के इंतजार में रहती है। यानी अगर कोई ये वीडियो ना बनाता, यानी अगर ये वीडियोस वायरल ना होती, यानी अगर इन वीडियोस का पंजाब और पूरी दुनिया के अंदर इनको कंडेम ना किया जाता तो क्या आज भी उनकी FIR दर्ज ना होती और बलूचिस्तान का वजीर आला इस चीज का नोटिस ना लेता? इस बात का जवाब मिलना चाहिए कि क्या बलूचिस्तान के अंदर कानून सरदारों का गुलाम है या सिर्फ एक शो पीस? अब सोशल मीडिया पर ही कुछ लोग इसको कबीले की इज्जत और कबीले की गैरत का नाम दे रहे हैं। मैं इन लोगों से ये बात पूछना चाहता हूँ कि कबीले की इज्जत कैसी इज्जत? क्या एक मासूम निहत्ती लड़की और लड़के को कत्ल करना कबीले की गैरत और इज्जत है? और ये जो कुछ लोग बात कर रहे हैं गैरत की, क्या इन्होंने कुरान और हदीस का कभी मुतालिया भी किया है कि नहीं? सुनन इब्ने माजा और सही इब्ने हब्बान के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक वाज़ेह हदीस का मफ़हूम है कि एक मुसलमान की जान की हुर्मत अल्लाह के नजदीक काबे की हुर्मत से ज्यादा है। कत्ले नाहक को जुल्म अजीम करार दिया गया है। और ये जो शरई निकाह का ढंडोरा पीट रहे हैं, शरई निकाह या गैर शरई निकाह, गैर शरई निकाह की सजा मौत हरगिज नहीं है। ये इस्लामी तालीमात नहीं है, ये इस्लामी तालीमात नहीं है, ये इस्लामी तालीमात नहीं है। ये फरसूदा जहालत है, ये कबायली जाहिलाना रसूम और रिवाज हैं। और जो लोग इनको इस्लाम के नाम पर प्रमोट कर रहे हैं वो शायद ईशा की नमाज की दुआए कनूत भी ना उनको आती हो, नाजरा कुरान भी शायद ना पढ़ सकते हो, शायद उनको सूरह इखलास के और सूरह कौसर के अलावा कोई सूरा भी ना आती हो, जिनको ये इल्म नहीं है कि क्या कोई रस्म, कोई रिवाज, कोई गैरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से भी ऊपर। बलूचिस्तान में सरदारी निजाम आज भी जिंदा है।
یہاں پر بلوچستان کے اندر فیصلے جرگوں میں ہوتے ہیں، عدالتوں میں نہیں ہوتے، اور قاتل کو بجائے سزا دینے کے وہاں پر ہیرو تصور کیا جاتا ہے۔ 2008 میں اسی بلوچستان کے اندر 3 لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا گیا تھا قبیلے کی عزت اور غیرت کے نام پر، اور ان کو بچانے آنے والی، ان کے حق میں آواز اٹھانے والی 3 عمر رسیدہ خواتین کو بھی گولیاں مار کر ان کے ساتھ ہی زندہ درگور کر دیا گیا۔ یہ زندہ درگور کا لفظ میں اس لیے استعمال کر رہا ہوں کیونکہ جب ان کو گولیاں ماری تو رپورٹس یہ بتاتی ہے کہ وہ زندہ تھی، ان کو زندہ کو مٹی کے نیچے دفن کر دیا گیا۔ اور جب یہ ایشو بنا تو ایک بلوچ سردار نے پارلیمنٹ کے اندر یہ بات کہی تھی، اور اس کی بات ابھی تک ریکارڈ کا حصہ ہے کہ یہ بلوچ روایات ہے اور ہم ان کو ڈیفینڈ کریں گے۔ مجھے تو ان لوگوں کی عقل کی سمجھ نہیں آتی، ان کے شعور کی سمجھ نہیں آتی کہ تمہاری بچیوں کو، تمہارے بچوں کو زندہ دفن کر رہے ہیں، کفار مکہ والے کام کر رہے ہیں، اور تم ان پہ فخر کر رہے ہو۔ شرم سے ڈوب مرنے کا یہ مقام ہے۔ پولیس، کورٹس اینڈ ایڈمنسٹریشن سب خاموش رہتے ہیں جب تک سرداروں کی طرف سے کوئی حکم نہ آئے۔ یہ بلوچستان کا وزیر اعلیٰ، بلوچستان کی پولیس یہ پپٹ ہے۔ شاید اس کا بھی الزام یہ پنجاب پر ہی لگا دیں کہ یہ ہمارے گورنر، ہماری ایڈمنسٹریشن اور ہماری پولیس کی قابلیت بھی کھا گئے۔ ہاں، ایسے واقعات پنجاب میں بھی ہوتے ہیں، غیرت کے نام پر یہاں پہ بھی لوگ قتل کرتے ہیں، لیکن پنجاب میں اور بلوچستان میں ایک واضح فرق ہے۔ پنجاب میں یہ بتا دیا جاتا ہے کہ ایسا کام اگر کرنا ہے تو اپنے گھروں کو چھوڑ کے چلے جاؤ، پھر کیونکہ ایسا کام کرنے کے بعد پولیس اور قانون جو ہے وہ قاتلین کو گھروں میں سکون سے نہیں بیٹھنے دیتے۔ یہاں پہ غیرت کے نام پر قتل ہوتا ہے اور ساتھ ہی ملزمان کی دوڑیں لگ جاتی ہیں اور پولیس ان کے پیچھے ہوتی ہے اور جلد از جلد ان کو گرفتار کر کے عدالتوں کے اندر لے کر آتے ہیں۔ پنجاب میں جرگے نہیں ہوتے، پنجاب میں عدالتیں ہوتے ہیں، پنجاب کے اندر قانون ہوتا ہے۔ تمام تر کرپشن کے باوجود پنجاب کے اندر قانون ہے۔ کوئی کسی بچی کو، کسی بچے کو قتل کر کے سکون سے اپنے گھر میں ایک رات بھی نہیں سو سکتا۔ پنجاب کے اندر اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جائے جہاں پہ 2 انسانوں کو اس طرح سے قتل کر دیا جائے تو وزیر اعلیٰ سے لے کر وزیر قانون سے لے کر پوری مشینری اس جگہ پر پہنچی ہوتی ہے۔ یہ بلوچستان کے لوگوں کو سوچنا پڑے گا کہ ان کو آزادی پنجاب سے چاہیے یا اپنے سرداروں سے۔ جو لوگ اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، میرا ان سے یہ سوال ہے کہ یہ بلوچ روایات مقدم ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین مقدم ہے؟ اور اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین مقدم ہے تو پھر دین سے دلیل دو، وگرنہ اپنے گریبانوں میں جھانکو اور ظلم کو ظلم کہنا سیکھو، زیادتی کو زیادتی کہنا سیکھو، قتل ناحق کو قتل ناحق کہنا سیکھو۔ بلوچستان کے نوجوان یہ بات یاد رکھیں کہ جب تک وہ سرداری نظام اور یہ جرگہ کلچر کے اندر ہیں وہ آزاد نہیں ہو سکتے۔ بلوچستان کے لوگوں کی اصل جنگ پنجاب سے نہیں ہے، بلوچستان کے لوگوں کی اصل جنگ بلوچ قبائلی سوچ سے ہے۔ پنجاب کا کوئی قصور نہیں ہے۔ بلوچستان کے لوگوں کو بلوچستان کے سرداروں نے اپنا غلام اور قبائلی روایات کے نام پر اپنا غلام بنا کے رکھا ہو۔ آپ لوگ واقعی ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں تو اپنی ذہنیت کو بدلیے، اپنی سوچ کو بدلیے، ان سرداروں سے، ان قبائلی روایات سے، ان جاہلانہ رسوم و رواج سے جان چھڑوائیے۔ دنیا اس قسم کی وائرل ویڈیوز دیکھ کر روزانہ جوتے ہی مارے۔ فیصلہ یہ آپ کا ہے، حقیقی آزادی یا سرداروں کی غلامی۔